बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी है। जस्टिस अतर मिनल्ला पर लंदन में पीटीआई कारकुनों ने हमला किया, इस पे बात करनी है, आपको वीडियो भी दिखानी है। और साथ ही कल इद्दत में निकाह का फ़ैसला आ गया और उस फैसले में इमरान खान और बुशरा बीबी को 7-7 साल कैद और साथ 5-5 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा हुई है। इस पे भी बात करनी है। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं, व्हील चेयर प्रोजेक्ट्स भी, और साथ बिस्तरों की तकसीम भी जारी है। बहुत सख्त शदीद सर्दी है और साथ ही हमारे को 2 दर्जन के लगभग ऐसी जगहें मार्क की हैं मेरी टीम ने कि जहां पर मसाजिद भी करीब हैं। उनकी तरफ से असल में बड़ी हम्बल रिक्वेस्ट आई थी मुझे, ख़ुद भी और मेरी टीम को भी, और फिर हमने सर्वे किया और हमने कहा कि जहाँ ज़ाहिर है हम वाटर प्रोजेक्ट्स लगा रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके तामुन से लगा रहे हैं। आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, अपने मरहूमीन वालदैन के इसाले सवाब के लिए, इवन लोगों ने अपने दादा दादी नाना नानी के इसाले सवाब के लिए लगवाए हैं और लगा रहे हैं। तो हमने कहा ऐसी जगहों को क्यों ना प्रायोरिटी दी जाए कि जहाँ मस्जिद भी साथ ही है। रमज़ान शरीफ आने वाला है, बस अल्हम्दुलिल्लाह एक ही महीना है और बीच में, और शाबानुल मुअज़्ज़म के बाद रमज़ानुल मुबारक है। और फिर वो मसाजिद जहाँ पे बिल्कुल करीब हैं, वहाँ पानी नहीं है, वहाँ रोज़ेदार और नमाजी अगर वो पानी यूज़ करेंगे और वो फिर आपको, आपके मरहूमीन को, आपके बुज़ुर्गों को, आपके बच्चों के लिए, आपकी फैमिली के लिए एक सदका जारिया के तौर पे बहुत ही अजीम नेमत। तो आप अगर प्यासी इंसानियत को पानी पिलाएंगे, और ख़ास तौर पे वो जगहें जहाँ मसाजिद भी करीब हैं, तो वहाँ पे नमाजी रोज़ादार वज़ू करेंगे तो उनके लिए आपको वो भी बहुत ज़्यादा सवाब होगा। आ जाएँ जनाब, ये आप वीडियो देख रहे हैं, हमारे दोस्त हैं मुर्तज़ा अली शाह साहब, जियो से रिलेटेड हैं, और उन्होंने ये वीडियोस भिजवाई हैं और उन्होंने अपना ये वीडियोस जारी भी की हैं। और उन्होंने कहा है कि जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ये गए थे जनाब, जस्टिस साहब गए थे लंदन स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स में लेक्चर देने के लिए पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के दावत पर, ठीक है। आगे फिर आपको पता है यूथी पीछे लग चढ़े, उन्होंने वो आवाज़ें कसी, उन्होंने फिर पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ भी नारे लगाए, उन्होंने जस्टिस अतर मिनल्ला साहब को हरासा किया और अच्छी खासी, ये तो मैं इधर म्यूट करके लगाई है वीडियो, अच्छी खासी उनको मैन हैंडल करने की भी कोशिश की गई। और जिस तरीके से वहाँ की इंतज़ामिया ने उनकी जान बचा के उनको कॉर्डन ऑफ करके गाड़ी तक पहुँचाया, वो भी आपने देख लिया। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये वही नस्ल है जिसको इमरान खान ने परवान चढ़ाया है, ये वही मुआशरा है जिसकी इमरान खान ने तरबियत की है। इस मुआशरे का कला कमा करना, इस तर्ज़ मुआशरत का कला कमा करना बहुत ज़रूरी है, और पाकिस्तान में उसका कला कमा करना शुरू हो चुका है। 2 बंदों ने पक्का तहिया किया हुआ है, एक हाफिज़ साहब ने और एक चीफ़ जस्टिस काजी फादीसा साहब ने, कि ऐसे तर्ज़ मुआशरत की और ऐसे रवैयों को डिस्करेज करना होगा, नहीं तो हमारा मुआशरा भी तबाह होगा, जमहूरियत भी तबाह होगी, मईशत भी तबाह होगी। और जहाँ तक तबाह वो कर सकते थे उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। और मैं समझता हूँ कि ये जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जो यहाँ पे फ़ैसले देते हुए इमरान खान के बारे में कहते हैं वो तो मासूम हैं। सर, ये वही मासूम है जिनकी तरबियत याफ्ता नस्ल ने आपके साथ कल इस तरह की बदतमीज़ी की है, जिसकी तरबियत याफ्ता नस्ल ने, यूथिया नस्ल ने आपको इस तरीके से मैन हैंडल करने की कोशिश की है, आपको हरासा किया है। ज़ाहिर है वहाँ पर वो जमहूरियत है कहते हैं, और मैं तो हैरान हूँ कि ये कैसी जमहूरियत है यूके में या अमेरिका या कनाडा, उन जगहों पर ये कैसी जमहूरियत है कि जहाँ पर हरासा करने की इजाज़त है। किसी जमहूरियत में आपको एहतजाज की इजाज़त तो होती है, लेकिन हमने दुनिया में कहीं एहतजाज ऐसा नहीं देखा जिसमें यूथियत है। इन्होंने मस्जिद नबवी की तकरीम को
ख़राब किया, इन्होंने मस्जिद नबवी के तक़द्दुस को पामाल किया और ख़्याल नहीं रखा। लेकिन फिर उसके बाद देखा कि वहाँ पे किस तरह से जूते पड़े, और यूथियों को जहाँ जूते पड़ने शुरू हो जाएं, फिर इसमें यूथी कहते थे कि इमरान खान हमारी रेड लाइन है और इसको अगर छेड़ा गया तो हम तो पता नहीं ज़मीन आसमान के कुलाबे मिला देंगे, हम तो पता नहीं यहाँ किसी को जीने नहीं देंगे। अब इमरान खान को 4 दिनों में 3 सज़ाएँ हो चुकी हैं, सज़ाओं की हैट्रिक हो चुकी है, अभी और भी मुतअद्दिद सज़ाएँ उसका इंतज़ार कर रही हैं। अभी 190 मिलियन पाउंड वाला केस बिल्कुल रेडी है, अब वो इलेक्शन से पहले आता है या इलेक्शन के बाद। 9 मई वाले केसेस में भी उनको सज़ा होनी है और बहुत सारे और केसेस में भी सज़ा होनी है। लेकिन यूथ ही है कि कोई निकल ही नहीं रहा, कोई यहाँ पर क्यों नहीं कर रहा। लंदन वाले यूथियों को ज़्यादा बहादुर नहीं है, ये ना सोचो कि लंदन वाले या कोई अमेरिका या कनाडा या यूरोप वाले वो यूथियों को बहुत ज़्यादा बहादुर आ गए हैं। सिर्फ ये है कि वहाँ पे वो छतरी इस्तेमाल कर रहे हैं, वो जमहूरियत की और वो फलां की और वहाँ के माहौल की और वो हुल्लड़बाजी कर रहे हैं। अदरवाइज़ उन यूथियों से कहें ज़रा इधर आके आप एहतजाज करें, आपका लीडर सड़ रहा है जेल में, कभी कोई उसको दफे मार रहा है जेल में तो कभी उसके साथ क्या हो रहा है, कभी वो रोना शुरू कर देता है तो कभी वो चिल्लाना शुरू कर देता है। लेकिन किसी को कोई फुर्सत नहीं कि वो यहाँ आए और अपने लीडर की खबर ले, और वो या यहाँ वाले यूथिये निकलें। वो यूथिये भी सड़ रहे हैं जेलों में। सिर्फ मज़े कर गई तो पिंकी पीरनी मज़े कर गई कि जो सज़ा के बाद भी बनीगाला जैसे महल में यूथिये हवालात में सड़ रहे हैं और पिंकी महलात में मज़े कर रही है। तो खैर ये वो वाली बात है। अदरवाइज़ यूथिये को लंदन वाले वहाँ अलबत्ता ये है कि यूथिये यहाँ वाले यूथियों से बहादुर नहीं हैं, लेकिन वो यहाँ वाले यूथियों से जिहालत में कई हज़ार नूरी साल आगे हैं। ये बिल्कुल बात ठीक है, सच्ची है ये बात रज़ी दादा साहब की कि वो कई हज़ार साल नूरी साल यूथिये जिहालत में आगे हैं। और उन्होंने इस तरीके से तो अतर मिनल्ला साहब, आपको जस्टिस अतर मिनल्ला साहब इज़्ज़त माब जनाब, आपने ये देख लिया, ये वो रवैये हैं। असल में इसी तर्ज़ मुआशरत को ख़त्म करना है। ये मईशत ठीक हो जाएगी, लेकिन जितनी मुआशरत इमरान खान ने बिगाड़ी है, जितनी मुआशरत का सत्यानाश किया है इमरान खान ने, इसको ठीक करना होगा। अदरवाइज़ ये ना आपको छोड़ेगी न किसी अदा। ये कोई बात हुई पिछले दिनों जज साहब, एक और जज गए थे तो वो जनाब हुमायूं दिलावर साहब, वो भी एक ट्रेनिंग पे गए, वहाँ पर उसके पीछे लग पड़े जनाब, कुत्तों की तरह उसकी गाड़ी का पीछा किया, गालियाँ दी। ये क्या है? ये पाकिस्तान का वक़ार इसी तरह से होगा? ये क्या सूरत हाल है? ये इसी तरह से पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं बाहर? मैं तो कहता हूँ कि ये गवर्नमेंट जो है ना, इनके जो शिनाख्ती कार्ड हैं, ऐसे यूथियों के जो पासपोर्ट हैं, इनको बिल्कुल ख़त्म करे, इनको कैंसिल करे, इनसे इजहार ला ताल्लुकी करे, बाहर के लोगों को लिखे, यहाँ पर पाकिस्तान में इनका आना बंद करे। तो ये वो यूथी हैं जो दुश्मनान पाकिस्तान हैं। अदरवाइज़ जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो तो बहुत अजीम है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी तो मैं कहीं कोई भी लगी लिपटी रखे बगैर कहूँगा कि हम तो यहाँ हैं ना, लेकिन वो वहाँ हैं जिनकी 2-2 नस्लें वहाँ परवान चढ़ चुकी हैं, लेकिन फिर भी वो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, फिर भी वो पाकिस्तान की ख़बरों के बारे में, जमहूरियत के बारे में, पाकिस्तान के हालात के बारे में, पाकिस्तान की मईशत के बारे में फ़िक्रमंद रहते हैं। ये यूथी हैं जो, मैं कहता हूँ कि चाहे वो इमरान खान हो, मैं कहता हूँ कि चाहे वो नवाज़ शरीफ हों, चाहे वो आसिफ जरदारी हों, चाहे वो मौलाना साहब हों, कोई भी हों, आपको वोट देने का अख्तियार है, सियासी एफिलिएशन रखने का अख्तियार है, आपको शख्सियत परस्ती का अख्तियार नहीं है। चलें, अगर कोई शख्सियत परस्ती करता भी है अपनी बला से, हमें कुछ नहीं है, तो हमें कुछ उससे कोई गरज नहीं है, लेकिन उससे ये नहीं होना चाहिए कि अगर ये साहब हैं तो पाकिस्तान है, अगर ये साहब नहीं है तो पाकिस्तान नहीं। इसमें कोई भी, इस हद तक कोई भी ना गिरे। और इस हद तक वतन जो है ना पाकिस्तान, वो सबसे पहले है। और पाकिस्तान की मोहब्बत भी ये नहीं है कि फ़लाँ लीडर आते जाते रहते हैं, सियासतदान आते जाते रहते हैं, जजेस जर्नल ये तब्दील होते रहते हैं, लेकिन पाकिस्तान इंशाअल्लाह ता क़यामत कायम व दायम रहेगा और कायम व दायम रहने के लिए बना है। ये वतन है तो हम हैं, अगर इस वतन का वजूद है तो हमारा वजूद है। इस तरह की शख्सियत परस्ती नहीं होनी चाहिए जैसे यूथियों ने पाकिस्तान की दुश्मनी शुरू कर दी है। कल इद्दत में निकाह का केस आया,
اور جناب یہ 7 سال ان کو قید ہوئی اور 5 لاکھ روپے جرمانہ ہوا۔ لوگ کہہ رہے ہیں بہت سارے جناب بڑا شرمناک کیس ہے، بڑا یہ ہے وہ ہے۔ جج نے لکھا، جج نے بہت خوبصورت لکھا، اگر آپ اس کو پڑھیں، قدرت اللہ خان صاحب سینئر سول جج ہیں، انہوں نے لکھا، انہوں نے کہا کہ جناب یہ خاور مانیکا صاحب نے تو ان کے جو سابق شوہر ہیں انہوں نے تو یہ الزام لگایا اور کہا کہ جناب یہ 2014 سے شروع ہوا، اور جب دھرنے کے دوران فلاں فلاں نے ان کا رابطہ کروایا، اور یہ پھر ان پر بدفعلی کا بھی الزام لگایا، ان کے ملازم نے بھی بدفعلی کا الزام لگایا۔ تو خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ نے مان لیا کہ ہاں ہماری ملاقاتیں نکاح سے پہلے رہی ہیں، البتہ یہ نہیں مانا کہ جی ہم نے بدفعلی کی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہماری ملاقاتیں رہی ہیں۔ اب جج لکھتے ہیں کہ چلیں مان بھی لیا جائے کہ انہوں نے بدفعلی تو نہیں کی، لیکن نکاح سے پہلے ایک عورت کسی اور کے نکاح میں ہے، اس کے ساتھ اتنا لمبا ٹائم گھنٹوں تک بیٹھنا، کیا یہ ہماری معاشرت ہے؟ کیا یہ اسلامی معاشرت؟ یہ دونوں جو اس عمران خان صاحب بھی اور بشرا بی بی صاحبہ بھی یہ اسلام کے پیروکار ہیں یا مسلمان ہیں، یا جو بھی اپنا جو انہوں نے کہا کہ پھر یہ اسلامی معاشرے میں وہ کہتے ہیں کہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ آپ کسی کی بیوی کے ساتھ نکاح سے پہلے آپ کا ان سے نکاح نہ ہوا ہو اور ان کی وہ طلاق بھی نہ ہوئی ہو، اور اس سے پہلے آپ گھنٹوں تک وقت بتائیں اور تنہائی میں ملاقاتیں کریں اور گھنٹوں تک کریں، تو کیا یہ اسلامی معاشرہ اس کی اجازت دیتا ہے؟ یہ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ اس پر تو خان صاحب کو تو اسٹیبلشمنٹ نے ہم پر مسلط کیا، یہ سزا پوری قوم کو اسٹیبلشمنٹ نے دی ہے، انہی کو دعا کرنا چاہیے اور انہی کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ 2011-12 سے لے کر آنورڈ ان کا بالکل جس طرح سے اسٹیبلشمنٹ نے دست شفقت رکھا، باقی تو کوئی اب کل میں آپ کو بتاؤں کل کیا ہوا ہے، آپ لبے لباب دیکھ لیں۔ کل قانونی طور پر، آئینی طور پر، عدالتی طور پر عمران خان کو باقاعدہ طور پر ایک زانی ڈکلیئر کر دیا گیا ہے پاکستانی عدالتوں میں، کہ یہ ایک قانونی آئینی زانی ہے۔ یا اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو کوئی مجھے چیلنج کر دے، یہ اس کو کسی نے اگر وہ فیصلہ پڑھا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی میری یہ گواہی دے گا۔ اب آپ تھوڑا سا اندازہ کیجئے، یہ وہ پہلے ہے کہ کیلیفورنیا کی، غالباً کیلیفورنیا کی کورٹ تھی نا، وہ امریکہ کی کورٹ، کہ جس نے وہ ٹیرین وائٹ والے کیس میں عمران خان کو باقاعدہ طور پر ایک ناجائز بچے کا باپ ڈکلیئر کیا تھا، وہ بھی، اور پھر اس کے بعد آج پاکستانی کورٹس نے بھی وہی کیا ہے۔ کل ایک بہت بڑا فیصلہ آیا ہے۔ اب اس میں بشرا بی بی صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جی ہمارا تو ایک ہی نکاح ہوا تھا۔ اچھا، پھر اگر آپ کا ایک ہی نکاح ہوا تھا تو دوسرا نہیں ہوا تھا، جیسے مفتی صاحب بھی کہہ رہے ہیں، مفتی محمود صاحب بھی، کہ مفتی سعید صاحب بھی، کہ وہ دوسرا نکاح ہوا تھا، اور آپ کہتی ہیں کہ نہیں جی ہمارا تو دوسرا نہیں، ہمارا تو وہی۔ تو پھر اگر وہی ہوا تھا تو وہ نکاح تو آپ کا ختم ہو چکا ہے، کیونکہ آپ کے خلاف فیصلہ آ چکا ہے، عدت میں آپ نے نکاح کیا، وہ نکاح تو اب منسوخ ہو گیا، تو پھر تو آپ میاں بیوی ہیں ہی نہیں، اگر آپ کا دوسرا نکاح بھی نہیں ہوا تو۔ اب بعض لوگ تو کہہ رہے ہیں، بعض تو کچھ علماء کرام بھی اور بعض لوگ تو لیگل ایکسپرٹس بھی، کہ وہ دوسرا بھی نہیں ہوتا، جب وہ عدت میں نکاح ہوا ہے تو وہ پھر تو وہ نکاح باطل، تو پھر دوسرا بھی نہیں ہوتا۔ تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بہت ساری گڑبڑ ہو گئی ہے۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے، میں نے آپ سے کہا نا کہ یہ پہلے سے ہی ایک ناجائز بچی کا باپ تھا، یہ پہلے سے ہی اس طرح کی کرتوتوں میں ملوث تھا، یہ پہلے سے ہی جس طرح سے عائلہ ملک کے ساتھ۔ اچھا، میں ایک چھوٹی سی بات کرتا ہوں، میں بڑا سادہ الفاظ میں بات کرنے کا عادی ہوں، اور آپ بھی، میرا خیال ہے میرے جو ویورز ہیں وہ میری اسی سادگی کو پسند بھی کرتے ہیں۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات کرتا ہوں کہ آپ ایسا کیجئے، آپ عائلہ ملک کی جو گفتگو ہے نا عمران خان کے ساتھ، اس گفتگو کو سن لیجئے، ایک مرتبہ ہر بندہ اس گفتگو کو سنے، ٹھیک ہے؟ عمران خان نے ابھی تک اس گفتگو کی تردید نہیں کی، عائلہ ملک نے بھی تردید نہیں کی، اس گفتگو کی تردید نہیں آئی عمران خان کی کہ جی عمران خان کہے کہ نہیں یہ تو الزام ہے، یہ تو میری گفتگو ہے ہی نہیں، یہ تو میری آواز ہی نہیں ہے، عائلہ ملک سے تو میری ایسی کوئی گفتگو ہوئی ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ فیملی کے ساتھ تو چھوڑ دیں،
میں آپ کو چیلنج کر کے کہتا ہوں، اگر کسی کا شعور ضمیر بیدار ہے، اگر کسی میں کوئی حمیت، کوئی غیرت، کوئی عزت والی ایک رمق بھی باقی ہے، وہ عمران خان کی وہ گفتگو تنہائی میں بھی سنتے ہوئے شرماتا ہے، وہ اس کا سر جھک جاتا ہے کہ یہ بندہ ہے کہ جس نے ہم پر 3.5-4 سال تک حکمرانی کی۔ ہوتے ہوں گے اور حکمران، لیکن ایک اسلامی ملک کا حکمران، اور پھر وہ حکمران جو وہ اس ملک کا جو اسلام کے نام پر بنا ہو، ایسا ملک جو اسلام کے نام پر بنا۔ اب لوگ کہتے ہیں نا کہ 2 ہی ریاستیں اسلام کے نام پہ بنی، ایک ریاست مدینہ اور دوسرا پاکستان، لیکن اب بات یہ ہے کہ اس ملک کا حکمران جو آئلہ ملک کے ساتھ اس کی اس طرح کی گفتگو، وہ ہم پہ حکمرانی کر گیا ہے۔ تو یہ گفتگو کیا نہیں پتا تھا ایجنسیوں کو؟ کیا اسٹیبلشمنٹ کو نہیں پتا تھا؟ بالکل پتا تھا، ٹھیک ہے نا، ان کے پاس اس سے بھی زیادہ مواد ہے۔ اب میں کیا کہوں کہ پاکستان کا سابق وزیر داخلہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے رانا ثناء اللہ وہ نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ میں نے وہ ویڈیوز دیکھی ہیں، میں نے بہت ساری آڈیوز کی بات نہیں کی، انہوں نے ویڈیوز کی بات کی ہے۔ میں نے بہت سارے لوگوں کے ساتھ میں نے بات کی اور کہا کہ جی فلاں فلاں اس طرح کی بات ہے، تو بہت سارے لوگوں نے جس طرح سے باتیں کی کہ کس کس کے ساتھ، جانوروں تک کے ساتھ عمران خان کی کہہ رہے ہیں کہ وہ ویڈیوز ہیں، ٹھیک ہے نا، اور جن لوگوں نے دیکھی ہیں وہی والے جن لوگوں نے دیکھی، تو کیا یہ ان کو نہیں پتا تھا؟ سب کو پتا، سب کو، لیکن یہ صرف ایک مسلط کرنے کی، ایک کبھی وہ بغض نواز میں، تو کبھی بغض زرداری میں، تو کبھی کسی کے بغض میں آ کے انہوں نے کہا جی ہم نے تیسری قوت آزمانی ہے، اس تیسری زانی قوت کو یہاں پر مسلط کیا گیا ہے۔ یہاں پر اسٹیبلشمنٹ نے، ہماری ایجنسیوں نے یہاں پر اس شخص کو مسلط کیا، اور اس شخص کو قوم پر مسلط کیا، اور اسی شخص نے جب انہی کو میاؤں کرنا شروع کیا، پھر اس کے بعد جناب ان کو وہ جو ہے نا جس طریقے سے، یہ تو ایک مافیا ہے، یہ تو فتنہ ہے، اس فتنے کو مرنے نہیں دیا جائے گا سیاسی طور پہ، اس کو جیل میں بھی رکھیں گے، اس کی سیاست بھی دفن کریں گے، اس کو نہیں اس میں بہت ساری ایسی قوتیں شامل ہیں جو اسی فتنہ کے نام پہ کروڑوں روپے، اربوں روپے بٹورتی رہیں گی۔ آگے میں کچھ نہیں کہنا، میں نے ٹھیک ہو گیا نا۔ یہ میں آخر میں آپ کو ایک ویڈیو سناتا ہوں اور یہ ویڈیو دکھاتا ہوں، اور یہ ویڈیو ایاز امیر صاحب کی ہے۔ ایاز امیر وہی جو نام نہاد صحافی ہیں، وہ جو پہلے بھی سیاست دان رہے، نون، یہ وہ صحافی ہیں کہ جو نون لیگ کے ٹکٹ پر ایم این اے تھے، پھر جناب وہ سیاست میں صحافت میں آ گئے، اس سے پہلے صحافت میں، پھر سیاست میں، پھر صحافت میں، پھر جناب اب وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ لڑ رہے ہیں۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ وہ مہان صحافی ہیں، یہ چے گویرا بننے کی کوشش کرتے ہیں، یہ اپنے حساب سے نیلسن منڈیلا بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ وہ کہہ کیا رہے ہیں چکوال میں جلسے میں، یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جنرل فیض اصل میں وہ ویسے تو نہیں آئے، کیونکہ وہ جرنیل ہیں تو وہ سیاست میں کیسے آئیں، یا اس جلسے میں ویسے نہیں آئے، لیکن ویسے ان کی موجودگی ہے۔ یعنی وہ لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ جنرل فیض کی سپورٹ بھی میرے ساتھ ہے۔ شرم آنی چاہیے ایسی صحافت کو، شرم آنی چاہیے ایسی سیاست کو، شرم آنی چاہیے ایسی انسانیت کو۔ یہ سن لیجئے۔ جنرل صاحب کا نام ہے جان کے نہ لے، سیاسی تناظر سیاسی گفتگو جنرل صاحب کا نام لینا مناسب نہیں، لیکن وہ کی آتے ہیں کہ ایک محفل ہوندی ہے تے محفل ایک وجود ہوندا ہے جڑا نظر نہیں آتا لیکن سارے پتہ ہوندا ہے کہ وہ موجود ہے۔ ساڈے وچ بیٹھ ایک محفل ہوندی ہے، اس محفل دے وچ ایک وجود موجود ہوندا، وہ نظر نہیں آندا لیکن وہ موجود ہے، تے جنرل صاحب ہی وہ ساڈے وچ موجود نے۔ یہ صحافت ہے، یہ سیاست ہے، یہ انسانیت ہے۔ آپ ان کی باتیں سنیں تو یہ اس طریقے سے زمین آسمان کے کلابے ملاتے ہیں، اپنی پارسائی کے چرچے کرتے ہیں۔ یہ وہ غلیظ لوگ ہیں،
جو کہہ رہے ہیں جناب مجھے جنرل فیض کی پوری حمایت حاصل ہے، یہ لوگ ہیں وہ۔ اسی قسم کے لوگوں نے یہاں معاشرت کو، معیشت کو، جمہوریت کو، ہر چیز کو، جمہوری اقدار کو تباہ و برباد کیا ہے، ستیہ ناش کیا ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔